बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मुस्लिम उम्मा चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद है आप सब भी खैरियत से होंगे। जी व्यूअर्स, जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम को इनकी गलती की वजह से जन्नत से ज़मीन पर उतारा, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हिंद में, हज़रत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम को जद्दा में उतारा गया। वो अपनी इस गलती से बहुत परेशान थे और एक मुद्दत तक तौबा इस्तग़फ़ार करते रहे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने तो 300 साल तक निदामत की वजह से सर आसमान की तरफ उठा कर ना देखा। फिर जब इनकी तौबा कबूल हुई तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बहुक्म इलाही मैदान अरफ़ात में इनकी मुलाकात करवाई। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम की औलाद का सिलसिला शुरू हुआ। बताया जाता है कि इनके यहाँ जुड़वां बच्चों की पैदाइश होती थी। तो व्यूअर्स, आज हम आपको रोए ज़मीन पर सबसे पहले कातिल और सबसे पहले मकतूल के बारे में बताएंगे। तो व्यूअर्स, ये वाक़या पूरा सुनिएगा, लेकिन सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो जल्द से जल्द आप तक पहुंचती रहे। तो व्यूअर्स, इन दोनों का वाक़या यह है कि हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम के हर हमल में एक लड़का और एक लड़की पैदा होते थे और एक हमल के लड़के का दूसरे हमल की लड़की से निकाह किया जाता था। इस दस्तूर के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने काबील का निकाह ल्यूज़ा से जो हाबील के साथ पैदा हुई थी करना चाहा, मगर काबील इस पर राज़ी ना हुआ क्योंकि अकलीमा ज़्यादा खूबसूरत थी, इसलिए वो इसका तलबगार हुआ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इसको समझाया कि अकलीमा तेरे साथ पैदा हुई है, इसलिए वो तेरी बहन है, इसके साथ तेरा निकाह नहीं हो सकता, मगर काबील अपनी ज़िद पर अड़ा रहा। बिलाखिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने यह हुक्म दिया कि तुम दोनों अपनी अपनी कुर्बानियाँ खुदावंद कुद्दूस अज़्ज़ व जल के दरबार में पेश करो। जिसकी कुर्बानी मकबूल होगी वही अकलीमा का हकदार होगा। इस ज़माने में कुर्बानी की मकबूलियत की यह निशानी थी कि आसमान से एक आग उतरकर इसको खा लिया करती थी। चुनाचे काबील ने घियों की कुछ बालें और हाबील ने एक बकरी कुर्बानी के लिए पेश की। आसमानी आग ने हाबील की कुर्बानी को खा लिया और काबील के घियों को छोड़ दिया। इस बात पर काबील के दिल में बुग़्ज़ और हसद पैदा हो गया और इसने हाबील को कत्ल कर देने की ठान ली और हाबील से कह दिया कि मैं तुझको कत्ल कर दूंगा। हाबील ने कहा कि कुर्बानी कबूल करना अल्लाह ताला का काम है और वो मुत्तकी बंदों की ही कुर्बानी कबूल करता है। अगर तू मुत्तकी होता तो ज़रूर तेरी कुर्बानी कबूल होती। साथ ही हाबील ने यह भी कह दिया कि अगर तू मेरे कत्ल के लिए हाथ बढ़ाएगा तो मैं तुझ पर अपना हाथ नहीं उठाऊंगा, क्योंकि मैं अल्लाह से डरता हूँ। मैं ये चाहता हूँ कि मेरा और तेरा गुनाह दोनों तेरे ही पल्ले पड़ें और तू दोज़खी हो जाए, क्योंकि बेइंसाफ़ों की यही सज़ा है। आखिर काबील ने अपने भाई हाबील को कत्ल कर दिया। बवक्त कत्ल हाबील की उम्र 20 बरस की थी और कत्ल का यह हादसा मक्का मुकरमा में जबल सोर के पास या जबल हीरा की घाटी में हुआ। और बास का कौल है कि बसरा में जिस जगह मस्जिद आज़म बनी हुई है, मंगल के दिन यह सान्या हुआ। रवायत है कि जब हाबील कत्ल हो गए तो 7 दिनों तक ज़मीन में ज़लज़ला रहा और वहूशो तयूर और दरिंदों में इज़्तिराब और बेचैनी पैदा हो गई। और काबील जो बहुत ही गोरा और ख़ूबसूरत था, भाई का खून बहाते ही इसका चेहरा बिल्कुल काला और बदसूरत हो गया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बेहद रंज हुआ, यहाँ तक कि हाबील के रंजो ख़ाम में 100 बरस तक कभी आपको हंसी नहीं आई। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने शदीद ग़ज़बनाक होकर काबील को फटकार कर अपने दरबार से निकाल दिया और वो बदनसीब अकलीमा को साथ लेकर यमन की सरज़मीन अदन में चला गया। वहाँ इब्लीस इसके पास आकर कहने लगा कि हाबील की कुर्बानी को आग ने इसलिए खा लिया है कि वो आग की पूजा किया करता था, लिहाजा तू भी एक आग का मंदिर बनाकर आग की परस्तश किया कर। चुनांचे काबील पहला वो शख्स है जिसने आग की इबादत की और ये रोए ज़मीन पर पहला शख्स है जिसने अल्लाह ताला की नाफरमानी और सबसे पहले ज़मीन पर खून नाहक किया, और ये पहला वो मुजरम है जो जहन्नम में सबसे पहले डाला जाएगा। और हदीस शरीफ में है कि रोए ज़मीन पर क़यामत तक जो भी खून नाहक होगा, काबील इसमें हिस्सादार होगा।
کیونکہ اسی نے سب سے پہلے قتل کا دستور نکالا، اور قابیل کا انجام یہ ہوا کہ اس کے ایک لڑکے نے جو کہ اندھا تھا اس کو ایک پتھر مار کر قتل کر دیا، اور یہ بدبخت نبی سادہ ہونے کے باوجود آگ کی پرستش کرتے ہوئے کفر و شرک کی حالت میں اپنے لڑکے کے ہاتھ سے مارا گیا۔ اس واقعے کو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اس طرح بیان فرمایا ہے کہ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأُقَتِّلَنَّكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ لَئِنْ بَسَطْتَ إِلَيَّ يَدَكَ لِتَقْتُلَنِي مَا أَنَا بِبَاسِطٍ يَدِيَ إِلَيْكَ لِأَقْتُلَكَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ رَبَّ الْعَالَمِينَ إِنِّي أُرِيدُ أَن تُوبُوا بِإِسْمِي وَإِسْمِكَ فَتَكُونَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ وَذَلِكَ جَزَاءُ الظَّالِمِينَ فَطَوَّتْ لَهُ نَفْسُهُ قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرین۔ ترجمہ: اور انہیں پڑھ کر سناؤ آدم کے دو بیٹوں کی سچی خبر، جب دونوں نے ایک نیاز پیش کی تو ایک کی قبول ہوئی اور دوسرے کی قبول نہ ہوئی۔ بولا، قسم ہے میں تجھے قتل کر دوں گا۔ کہا، اللہ اسی سے قبول کرتا ہے جسے ڈر ہے۔ بے شک اگر تو اپنا ہاتھ مجھ پر بڑھائے گا کہ مجھے قتل کرے تو میں اپنا ہاتھ تجھ پر نہ بڑھاؤں گا کہ تجھے قتل کروں۔ میں اللہ سے ڈرتا ہوں جو مالک سارے جہان کا۔ میں تو یہ چاہتا ہوں کہ میرا اور تیرا گناہ دونوں تیرے ہی پلے پڑے تو دوزخی ہو جائے، اور بے انصافوں کی یہی سزا ہے۔ تو اس کے نفس نے اسے بھائی کے قتل کا چاؤ دلایا تو اسے قتل کر دیا تو رہ گیا نقصان میں۔ جی ویورز، اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خون نہا کتنا بڑا جرم عظیم ہے کہ اس جرم کی وجہ سے ایک نبی علیہ السلام کا فرزند اپنے باپ حضرت آدم علیہ السلام کے دربار سے راندہ درگاہ ہو کر کفر و شرک میں مبتلا ہو کر مرا، اور قیامت تک ہونے والے ہر خون ناحق میں حصہ دار بن کر عذاب جہنم میں گرفتار رہے گا۔ اس سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ جو شخص کوئی برا طریقہ ایجاد کرے تو قیامت تک جتنے لوگ اس برے طریقے پر عمل کریں گے سب کے گناہ میں وہ برابر کا شریک اور حصہ دار بنے گا۔ اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ نیکوں کی اولاد کا نیک ہونا کوئی ضروری نہیں، نیکوں کی اولاد بری بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام خدا کے مقدس نبی اور برگزیدہ بندے تھے، مگر ان کا بیٹا قاتل کتنا خراب ہوا۔ جب قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا تو چونکہ اس سے پہلے کوئی آدمی مرا ہی نہیں تھا، اس لیے قابیل حیران تھا کہ بھائی کی لاش کو کیا کروں۔ چنانچہ کئی دنوں تک وہ لاش کو اپنی پیٹھ پر لادے پھرتا رہا۔ پھر اس نے دیکھا کہ دو کوے آپس میں لڑے اور ایک نے دوسرے کو مار ڈالا۔ پھر زندہ کوے نے اپنی چونچ اور پنجوں سے زمین کو کریدا کہ ایک گڑھا کھودا اور اس میں مرے ہوئے کوے کو ڈال کر مٹی سے دبا دیا۔ یہ منظر دیکھ کر قابیل کو معلوم ہوا کہ مردے کی لاش کو زمین میں دفن کرنا چاہیے، چنانچہ اس نے قبر کھود کر اس میں بھائی کی لاش کو دفن کر دیا۔ قرآن مجید میں اس واقعہ کو ان الفاظ میں بیان فرمایا ہے کہ فَبَعَثَ اللَّهُ غُرَابًا يَبْحَثُ فِي الْأَرْضِ لِيُرِيَهُ كَيْفَ يُوَارِي سَوْءَةَ أَخِيهِ قَالَ يَا وَيْلَتَا عَجَزْتُ أَنْ أَكُونَ مِثْلَ هَذَا الْغُرَابِ فَأُوَارِيَ سَوْءَةَ أَخِي فَأَصْبَحَ مِنَ النَّادِمِينَ۔ ترجمہ: تو اللہ نے ایک کوہ بھیجا زمین قریدتا کہ اسے دکھائے کیوں کر اپنے بھائی کی لاش چھپائے۔ بولا، ہائے خرابی، میں اس کوے جیسا بھی نہ ہو سکا کہ اپنے بھائی کی لاش چھپاتا تو پچھتاتا رہ گیا۔ جی ویورز، یہ حضرت آدم علیہ السلام کے پاؤں کا نشان اور ان کا کرتا اور ان کی قبر مبارک۔ تو بہت شکریہ جی ویورز، اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ آئندہ کسی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے پیش ہوں گے۔